अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। आज साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ अल अज़ीज़िया रेफरेंस में भी बरी हो गए। तो इस तरह से जो सुप्रीम कोर्ट के पनामा केस के नतीजे में बनने वाले रेफरेंसेस थे, उन तीनों में सब में नवाज शरीफ बरी हो गए। तमाम कानूनी रुकावटें उनके सामने जो वतन वापसी पे बहुत पहाड़ जैसी रुकावटें थीं वो दूर हो गई। अब इसको मुख्तलिफ तरीक़ों से देखा जा रहा है, इस बरियत को भी ख़ास तौर पर। एक तरफ नून लीग और उसके हामी जो ये राय रखते हैं कि ये तो 2017 में जो गलत फ़ैसले हुए, जो बुग़्ज़ और अनाद पर मबनी फ़ैसले थे, उनके नतीजे में जो सारी की सारी कार्रवाइयाँ हुई, नवाज शरीफ को हटाया गया, उन पर केसेस बनाए गए। अभी उन गलतियों का अज़ाला हो रहा है और नवाज शरीफ को अब इंसाफ मिल रहा है। यहाँ तक कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ सुरखरू हुए हैं और फतह हुई है, झूठे केसेस ख़त्म हुए हैं। लेकिन दूसरी जानिब एक ऐसा भी सेगमेंट है जो ये राय रखता है कि ये जो सारा कुछ हो रहा है, बेशक वो केसेस गलत थे, लेकिन ये भी एक अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में हो रहा है। नवाज शरीफ साहब जो वापस आए हैं वो भी एक अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में आए हैं, तो इसलिए इसका नवाज शरीफ साहब को ज़्यादा कोई सियासी तौर पर फ़ायदा नहीं होगा। अपने तज्ज़ियाकारों के सामने हमने यही सवाल रखा है कि अदालत से कानूनी तौर पर तो नवाज शरीफ साहब बरी हो गए, लेकिन अवाम की अदालत इसको किस तरह से पर्सीव करेगी, इन फैसलों को, इन बरियतों को किस तरह से डिसाइफर करेगी। अपने तज्ज़ियाकारों से यही पूछते हैं, नून लीग को सियासी फ़ायदा होगा या नुकसान। हमें ज्वाइन करी हैं रीमा उमर साहिबा, सुहेल वड़ायत साहब, इरशाद भट्टी साहब और सलीम साफ़ी साहब भी हमारे साथ पैनल पर मौजूद हैं। सुहेल साहब, आपकी राय सबसे पहले, क्या जिस तरह से अदालत इनको देख रही है, बार बार पूछती है क्या कोई सबूत हैं, लेकिन उनको सेटिस्फाई नहीं किया गया तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया, और फिर ये भी हुआ, बड़ी देर से हम भी इसके ऊपर डिस्कस करते रहे हैं, बल्कि बड़े सालों से अब तो, कि जिस तरह से केसेस बने वो गलत थे। लेकिन क्या अवाम भी इसको इसी तरह से देखेगी या वो जो एक दूसरा रुख है वो ज़्यादा गालिब आएगा? देखें, उसके लिए ज़रूरी है कि जब तक अदालतें सब तरफ इंसाफ ना दे रही हों, उस वक्त तक लोगों में एक जो फेयर एंड फ्री ट्रायल का तासुर कायम नहीं होता। अब पिछली दफा ये था कि इमरान खान को सादक और अमीन 2018 में करार दे दिया जा रहा था और नवाज शरीफ को हर मुकदमे में सजा हो रही थी, वो भी गलत हो रहा था। तो उस वक्त भी जानिबदार थी जो अदलिया थी, और अब भी ऐसे लग रहा है कि अब भी बहुत सारी जो फैसले हैं इमरान की पार्टी के साथ और तरह से सलूक हो रहा है, और जो नवाज शरीफ साहब की पार्टी है इसके साथ और तरह सलूक हो रहा है। इसीलिए ही लोग बटे हुए हैं, और उनका ये तासुर के अगर ये सजाएं माफ भी हो रही हैं चाहे गलत मुकदमे थे, तो चूंकि दूसरों को इंसाफ नहीं मिल रहा, मुखालिफ फरीक को, इसलिए ये तासुर कायम नहीं हो रहा कि इंसाफ हो रहा है। जब तक एक ही तरह के मुकदमे हैं, एक ही तरह की बातें हैं, तो वो जब तक सबको इंसाफ मिलने की जो है वो तासुर ना हो, उस वक्त तक अवामी तासुर जो है वो ठीक नहीं होगा। अब भी ये लग रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तय करके आए हुए हैं, इसलिए उनको इक़्तिदार में लेके आना है। पिछली दफा लग रहा था कि इमरान खान का तय हो चुका है, इसलिए नवाज शरीफ को सजाएं दी जा रही हैं। तो ये दोनों रवैये गलत हैं, और इससे कभी भी जब तक फेयर प्ले नहीं होगा, जब तक इंसाफ के पैमाने सबके लिए एक नहीं होंगे, उस वक्त तक मुल्क जो है वो पटड़ी पे नहीं चढ़ेगा। उस वक्त तक हम बस ये टेढ़े मेढ़े रास्तों पे ही चलते रहेंगे। रीमा, क्या आप इससे अग्री करेंगी सुहेल वड़ायत साहब की ये राय कि फ्री एंड फेयर ट्रायल नहीं हो रहा, इसकी वजह से ये सब कुछ है? शुक्रिया लीना। मेरा ख्याल है सुहेल साहब ने मुख्तलिफ फ्रेमिंग की है, वो मेरी फ्रेमिंग तो नहीं है। मेरी नज़र में ये जो सब मुकदमे बने, ये जो कन्विक्शंस हुई, उनकी सज़ा माफ़ नहीं की गई, उनकी कन्विक्शंस को ओवरटर्न किया गया है। ये कहा गया है कि अदालत के पास इतने ठोस सबूत नहीं दिए गए कि वो नवाज शरीफ साहब को कन्विक्ट कर सकें। जो एक ओनस होता है प्रोसिक्यूशन पे कि उन्होंने साबित करना होता है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट कि जो अक्यूज्ड है उसने क्राइम कमिट किया है, वो एविडेंस नैब नहीं दे सकी अदालत को, तो वो फैसला गलत था। ये जो एक सीरीज ऑफ जजमेंट्स थी जो 2016, 17, 18 में नवाज शरीफ साहब के खिलाफ दी गई, मेरी नज़र में वो लीगली, फैक्चुअली, प्रोसीजरली गलत जजमेंट्स थी। तो आज जब वो ओवरटर्न हो रही हैं, मुझे तो बहुत खुशी है
کیونکہ ایک طرف جب انصاف نہیں ہوتا، نا انصافی ہوتی ہے، انجسٹس ہوتا ہے، جو میری نظر میں یہ سب ججمنٹس تھیں، وہ جب بھی جسٹس کی طرف آئے گا تو میں تو اس کو سیلیبریٹ کروں گی. میں اس کو کمپیئر نہیں کرتی جو عمران خان صاحب کے ساتھ آج ہو رہا ہے اس سے. وہ میری نظر میں ایک مختلف معاملہ ہے. اس کو اپنی جگہ کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے کہ عدالت پھر سے انجسٹس نہ کرے. اور یہ جو سب کیسز چل رہے ہیں، چاہے وہ سائفر کا کیس ہو، چاہے وہ توشہ خانہ کی جو اپیلز ہیں وہ چل رہی ہوں، چاہے پی ٹی آئی کے ساتھ جو پولیٹیکل پرسیکیوشن ہو رہی ہو، وہ نہیں ہونی چاہیے. وہ ہمارے ملک میں انصاف کے نظام پہ سوال اٹھاتی ہے، اور جو آنے والے الیکشنز ہیں اس پہ بھی کنٹروورسی کریٹ کرتی ہے کہ وہ فری اور فیئر ہوں گے یا نہیں. لیکن اس کو جوڑ دینا نواز شریف صاحب کے کیسز سے، کیونکہ وہاں اگر ایسا ہو رہا ہے تو نواز شریف صاحب کی غلط کنوکشنز بھی اوور ٹرن نہیں ہونی چاہیے تھی، اس سے میں ایگری نہیں کرتی. اور میرا خیال ہے ابھی 2 ججمنٹس بچی ہیں. لائف ٹائم ریڈ کرنا کہ 62(1)(f) میں اگر آپ ڈسکوالیفائی ہوں تو فور لائف ہوں گے، اور آپ پارٹی ہیڈ بھی نہیں بن سکتے. ان کو بھی تبدیل ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ سب ایک سیریز آف ججمنٹس تھیں. ان کا چاہے کانٹیکسٹ جو ہے وہ ایک بات ہے، لیکن پروسیجرلی، فیکچولی، لیگلی اس میں بہت زیادہ مسائل سے تھے. تو میری نظر میں اب ہم میڈیا پہ ہم جب بات کرتے ہیں، میرا خیال ہے ہمارا ایک کوشش تو ہوتی ہے کہ ہم عوام کی رائے میں کچھ اپنا پوائنٹ آف ویو دیکھ کے اس میں کچھ امپیکٹ لا سکیں. تو میں تو کہوں گی کہ میڈیا کو رول اپنا ریسپانسبلی پلے کرنا چاہیے، تاکہ ہم ایٹ لیسٹ میری نظر میں اگر کچھ عوام کی کیا رائے بنتی ہے، وہ ان ایکویٹلز کو کس طرح دیکھتے ہیں، اس میں ہم بھی اپنا ایک رول پلے کر سکیں. تو اگر ہم درست کہہ رہی ہیں، لیکن جیسے ابھی سہیل صاحب نے کہا لوگ موازنہ کر رہے ہیں ان دونوں کیسز کا، آپ اس کے اوپر کیا ان کو کنونس کرنے کے لیے کیسے سمجھائیں گی کہ ان دونوں باتوں کا موازنہ نہیں بنتا؟ میں کہوں گی آپ کو 2 چیزوں کو مختلف طرح دیکھنا ہے. جب ایک شخص کے ساتھ انجسٹس ہوتا ہے، انصاف نہیں ہوتا، اگر وہ انصاف کی طرف آپ جا رہے ہیں، جسٹس کی طرف جا رہے ہیں، غلط کنوکشنز اوور ٹرن ہو رہی ہیں، وہ ایک اچھی بات ہے. اس کو ہمیں نہیں کہنا چاہیے کہ وہ شخص جو ہے وہ اب بھی پینلائز ہوتا رہے، اس کی کنوکشنز رہیں جب تک دوسرے شخص کی جو ہے وہ بھی کنوکشنز جو ہیں یا ٹرائلز جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. ایک شخص جس کے ساتھ انجسٹس ہوا، اس نے 4، 5، 6، 7 سال سفر کیا، اس کے ساتھ اگر آپ مانتے ہیں، اور آپ کی اپنی اس پہ رائے ہو سکتی ہے، میں نے ان کیسز کو دیکھا ہے، میری نظر میں ٹھوس ثبوت نہیں تھا جو بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ جو گلٹ ہے وہ پروو کرے. تو اس میں اگر غلط سزا ہوئی، وہ آج ختم ہوئی، اس کو آپ کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف یہ بھی بہت اہم ہے کہ کسی اور کے ساتھ پولیٹیکل پرسیکیوشن نہ ہو. تو آپ کو ان دونوں چیزوں کو مختلف طرح سے دیکھنا چاہیے. کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اب وہ بہتر اس کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ زیادتی ختم ہو رہی ہے کچھ حد تک جو اب ہو سکتی ہے، تو اس کو نہ ملائیں کہ اس شخص کے ساتھ زیادتی ہوتی رہے جب تک باقی لوگ جو ہیں ان کے ساتھ بھی ایگزیکٹلی سیم ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا. سو میں اس کو اس طرح سے نہیں، غلط کنوکشنز کو درست ہونا چاہیے. میرے آپ سے 2-3 اور بھی سوال ہیں تو میں آپ سرکل بیک کروں گی، بٹ آئی تھنک سہیل صاحب وانٹس ٹو سے سم تھنگ. جی سہیل صاحب. دیکھیں، میرا خیال ہے کہ جو ہے انہوں نے، ریما صاحبہ نے بات کو سمجھا نہیں. میں نے یہی کہا ہے کہ سب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے. تو اس میں کیا غلطی تھی جو انہوں نے میرے سے ڈیفر کیا؟ اور جب میں نے یہ کہا کہ نواز شریف کے خلاف جھوٹے مقدمات تھے تو اس میں کیا غلطی تھی؟ صرف میں نے یہ نہیں کہا کہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے، کہ سیلیبریٹ کس بات پہ کریں کہ ایک طرف جو ہے، ایک پہلے نواز شریف کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا تھا، اب عمران کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے. تو بھائی سیلیبریشن تو اس دن ہوگی جس دن سب کو جو ہے، سب کے ساتھ انصاف ہوگا، تبھی صحیح جو ہے وہ سیلیبریشن ہو سکتی ہے نا. یہ تو کوئی بات نہیں کہ آج اس کو چھوڑنے کے لیے، اس کو صاف کرنے کے لیے دوسرے کو پرسیکیوٹ کیا جائے. پہلے نواز شریف کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا تھا عمران خان کو بڑھانے کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ میں یہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ میرا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ کیسز جو تھے ان کے خلاف کچھ سچے تھے. میں نے اس وقت بھی جھوٹے مقدمات کا، اور اب بھی یہ جھوٹے مقدمات ہیں. تو اس لیے یہ میرا واضح یہ ہے کہ سیلیبریشن تو اس دن بنے گی نا جس دن سب کے ساتھ انصاف ہوگا. اچھا بھٹی صاحب، آپ میں جواب دے دوں؟ پلیز مختصر رکھیے گا. ریما.
نہیں میں نے سہیل صاحب کو میں نے کہا میں نے فریمنگ سے ڈس ایگری کیا تھا. فریمنگ اس طرح کہ آپ دونوں چیزوں کو ایک ساتھ دیکھیں کہ آپ تب تک سیلیبریٹ نہیں کریں گے جب تک. وہ تو سوال تھا نا کمپیریزن کا. سوال تو تھا مختلف ہے. آئی تھنک کہ سیاسی طور پہ فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا ان کو, لیکن آپ کی فریمنگ یہ تھی. جی لیکن میں کہہ رہی تھی جو فریمنگ ہے کہ ہم جیسے آپ نے خود کہا کہ آپ ان دونوں کو ساتھ دیکھیں گے کہ اگر وہاں پہ انصاف نہیں ہو رہا تو یہاں پہ اگر انصاف ہو رہا ہے تو اس کو سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے. اس پہ ہماری ڈس ایگریمنٹ ہے. میرا خیال ہے کیونکہ پچھلے 5-6 سال سے یہ ہم دیکھ رہے ہیں, یہ زیادتی ہوئی ہے, یہ انجسٹس ہوا ہے. ایک شخص کے ساتھ اگر انجسٹس انڈو ہوتا ہے تو میری نظر میں وہ اچھی بات ہے, میں تو اس کو سیلیبریٹ کروں گی, لیکن ساتھ ساتھ جس کے ساتھ انجسٹس ہو رہی ہے اس کو کنڈیم کروں گی. میں یہ نہیں کہوں گی نہیں, مطلب آئی ڈونٹ تھنک یہ ایک بات ہے, اس لیے میں کہہ رہی ہوں فریمنگ میں ایک ڈفرنس ہے. میں کلیریفائی کر لوں کیوں فریمنگ میں ایک فرق ہے کہ آپ اگر کہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا آج, اگر یہ ہوا ہے, جو لوگ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں تسلسل سے, سہیل صاحب بھی میرا خیال کر رہے ہیں 2016 سے کہ یہ کیسز غلط ہیں, یہ کیسز غلط بنائے گئے, ان میں ٹھوس ثبوت نہیں ہے. اگر ان کیسز میں فائنلی جا کے آج آپ کو انصاف ملتا ہے تو وہ تو اچھی بات ہے, اور اگر کوئی اچھی چیز ہوتی ہے ایک ملک میں تو اس کو میری نظر میں سیلیبریٹ کرنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ جو چیز غلط ہو رہی ہے اس کو پوائنٹ آؤٹ کر کے کنڈیم بھی کرنے کی ضرورت ہے. سو یہ ایک ڈفرنس آف فریمنگ ہے. میرا نہیں خیال کہ میں ان دونوں کو کہوں گی کہ اوور آل جو آج فیصلہ آیا ہے میری نظر میں وہ اچھا فیصلہ نہیں ہے, وہ اچھا فیصلہ ہے, اس لیے اچھا فیصلہ ہوگا, اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. یہ میری رائے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, آپ کی رائے میں عوام اس کو کس طرح سے پرسیو کریں گے؟ کیا وہ واقعی میں موازنہ کرتے ہیں عمران خان صاحب کے کیسز کا نواز شریف صاحب کی بریت سے واپس آنے سے, یا پھر دونوں معاملات کو الگ الگ ہی رکھتے ہیں؟ میڈم شیخ, سوال پہ آنے سے پہلے جن ججز نے سزائیں سنائی تھی ان سے معذرت اور ان کو سلام کہ آپ نے اپنے وقت میں بہت اچھا کام کیا. ہمارے ملک میں ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں, آپ نے دل چھوٹا نہیں کرنا. اور جنہوں نے ایون فیلڈ, العزیزیہ, فلیگ شپ, ٹی ٹی سکینڈل, 35 ارب جعلی اکاؤنٹس, منی لانڈرنگ, جی آئی ٹی والوں آپ کو سلام, آپ نے بہت اچھا کام کیا اور معذرت کہ ہمارے ملک میں ایسے کام کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. ڈاکٹر رضوان اور جج ارشد ملک کو سلام. ارشد ملک صاحب آپ تو چلے گئے لیکن مسلم لیگ نون نے آپ کو سرخرو کر دیا, اور اللہ آپ دونوں کی مغفرت کرے. آپ رضوان صاحب, ڈاکٹر رضوان صاحب, آپ نے بہت اچھا کام کیا تھا. میڈم شیخ, یہ ہوتی ہے رسک فری واپسی, یہ ہوتی ہے گارنٹیوں بھری واپسی, یہ ہوتی ہے لیول پلینگ فیلڈ, یہ ایسے ہوتا ہے ترازو کا پلڑا برابر. راہ تندوری کا شعر یاد آ رہا ہے میڈم شیخ, اپیل بھی تم, دلیل بھی تم, گواہ بھی تم, وکیل بھی تم, جسے بھی چاہو حرام کہہ دو, جسے بھی چاہو حلال کہہ دو. 2017 کی غلطیوں کا ازالہ ہو رہا ہے, یہ کہہ رہی ہے میرے محبوب قائد کی مسلم لیگ. ایون فیلڈ موجود ہے میڈم شیخ, منی ٹریل نہیں ہے, رہ بھی رہے ہیں, لیکن آج تک کوئی نہیں بتا سکا کہ یہ کس نے خریدے تھے, کتنے کے خریدے تھے, کیسے خریدے تھے, پیسہ کمایا کیسے, پیسہ لندن بھجوایا کیسے, لیکن بری ہو گئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ غلطیوں کا ازالہ ہونا ہے. فلیگ شپ نیب سرنڈر کر گیا ہے اور بری ہو گئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ غلطیوں کا ازالہ ہو رہا ہے. العزیزیہ, فوٹو کاپیوں پر سزا نہیں سنائی جا سکتی, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا, اور بری نیب نے بھی مان لیا. کیونکہ غلطیوں کا ازالہ ہو رہا ہے. پیناما لیکس تحقیقات پر جس میں 419 اور لوگ بھی تھے, پتہ نہیں وہ کدھر گئے. اس ہاؤس آف شریف اور یہ ساری جو تحقیقات تھی 1 ارب کہتے ہیں لگا, اور یہ 1.25 سال میں سزا ہوئی, اور 53 دنوں میں 53 ڈیز میں سارا کچھ ختم ہو گیا. اتنی جلدی کیوں؟ اتنے بھونڈے انداز میں کیوں؟ اتنے مذاق خیز انداز میں کیوں؟ اس لیے بھائی کیونکہ غلطیوں کا ازالہ ہونا ہے. اچھا سپریم کورٹ کون گیا؟ خود گئے. کس نے کہا میں ایک پیسے کا حساب دوں گا؟ خود کہا. کس نے کہا میرے بچوں پر بھی الزام آیا میں گھر چلا جاؤں گا؟ خود کہا. پارلیمنٹ, سپریم کورٹ, احتساب عدالت, جی آئی ٹی میں جھوٹ بولے گئے, مگر سب جھوٹ آج سچ ثابت ہوئے. کیوں؟ کیونکہ غلطیوں کا ازالہ ہو رہا ہے. جب میں کیا کروں جناب اسپیکر, سپریم کورٹ جال سازی, قطری خط, کیلبری فاؤنڈ, ٹرسٹ ڈیڈ, سب کچھ جائے بھاڑ میں. کیوں؟
क्योंकि गलतियों का अजाला हो रहा है। मैडम शेख, वही मुल्क है, वही अदालतें हैं, वही मुल्ज़म है, वही इल्ज़ाम है, कोई नया सबूत नहीं, कल सजाएं और आज बरियत। क्यों? क्योंकि गलतियों का अजाला हो रहा है। और आखिरी बात मैडम शेख, फैक्ट्रियां हैं, मिलें हैं, शहर शहर मुल्क मुल्क में कारोबार हैं, अरबों की जायदादें हैं, और वो मगर कारोबार है क्या, कर कौन रहा है, आ किधर रहा है, जा किधर रहा है, कुछ पता नहीं। लेकिन इसका कुछ पता भी नहीं चलना चाहिए। क्यों? क्योंकि गलतियों का अजाला हो रहा है मैडम शेख। अच्छा मैडम शेख, आखिर में सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब के फैसले में एक शेर लिखा था, तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। और लिखा था कि आप कुछ लोगों को, ये भी लिखा था, आप कुछ लोगों को ज्यादा वक्त के लिए और ज्यादा लोगों को कुछ वक्त के लिए तो बेवकूफ बना सकते हैं, लेकिन सब लोगों को हमेशा के लिए बेवकूफ नहीं बना सकते। आप जिस तरह, जिस हिसाब से, जिस थोक के हिसाब से आप बरी हो रहे हैं, जरा गलियों महल्लों में, शहरों में जाएं, घरों में जाएं, लोग आपके बारे में क्या कहते हैं। आप चौथी मरतबा वज़ीर आज़म भी बन जाएंगे। आज मेरा भी दिल कर रहा है और मैं आपके मेरे महबूब कायद नारा मारता हूँ, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। सर ये सारे गिले शिकवे आपने रहबरों से नहीं किए फिर? कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, अच्छा, हम तुम्हारे साथ हैं। इन ऑल सीरियसनेस भट्टी साहब, आपने फिर ये सारे जो गिले शिकवे रहबरों से किए नहीं आपने, ऐसे किसी इनफॉर्मल मुलाकात में? इतने ढेर सारे सवाल नहीं है। मेरा रहबर जिस दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मिला, जो रहबरों का रहबर है, तो मैं उस गिला करके उसका जवाब आपको पहुंचाऊंगा। आपका भी वही रहबर है, मेरा भी वही रहबर है, असल रहबर वही है, बाकी सारे फैसिलिटेटर हैं, कोई रहबर नहीं है। अच्छा, साफी साहब ये बताइएगा, ये क्या वजह है कि फैसले किस तरह से हुए, ये भी अब रिकॉर्ड पर आ चुका है। फैसले कानूनी तौर पर किस तरह से फॉल्टी थे, ये बड़ी दफ़ा हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद ये तासुर ज़ायल नहीं हो पा रहा है कि ये नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट जो रेफरेंसेस थे उनमें कुछ सॉलिड नहीं था। ये दाग अभी भी धो नहीं पा रहे हैं अपने ऊपर से, क्यों? नहीं, देखिए, ये बात और किसी पे वाज़ेह थी कि जो उनके खिलाफ फैसले हुए थे वो इंसाफ पर मबनी नहीं थे, और उस वक्त के जितने इंडिपेंडेंट माइंड के वकील थे वो ये कह रहे थे कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हो रही है। और फिर उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट भी जिस बरहना तरीके से नवाज शरीफ के खिलाफ काम कर रही थी और जुडिशरी और नैब वगैरह को इस्तेमाल कर रही थी, तो वो भी किसी से ढका छुपा नहीं था। तो ये नहीं है कि कोई नवाज शरीफ या शरीफ खानदान के लोग फरिश्ता हैं, लेकिन ये बात हर एक पे वाज़ेह हो चुकी थी, बिलखुसूस फिर जज अरशद मलिक की वीडियोस और ऑडियोज सामने आने के बाद कि जी उनके साथ ज्यादती हुई है। और मेरे ख्याल में अब तो उस सेटअप का हिस्सा रहने वाले लोग भी ये तस्लीम करते हैं कि उनके साथ ज्यादती हुई है। अब ये एक हद तक तो तलाफी हो गई, लेकिन मेरे ख्याल में हमारे अदालती निज़ाम में और हमारे कानूनी निज़ाम में क़ज़फ़ का भी कोई कानून होना चाहिए। मसलन वो जिन जजेस ने नवाज शरीफ को ये सजाएं दिलवा दी, उनके नतीजे में पूरे मुल्क का सियासी निज़ाम तलपट हो गया। उसके नतीजे में नवाज शरीफ बीमारी के आलम में अपनी बीवी की तीमारदारी नहीं कर सके और उनके साथ नहीं रह सके, वो बदनाम हुए, वो जेलों में गए। तो क्या उन लोगों से कुछ नहीं पूछा जाएगा जिन्होंने ये फैसले किए थे या जो JIT बनाई थी? तो मेरे ख्याल में हमारे कानून में इस तरह की कोई गुंजाइश होनी चाहिए कि जो गलत इल्जाम लगाए तो उनको भी फिर सजा मिले अगर वो साबित ना कर सके, और जो जजेस इस तरीके से फैसले देते हैं और इस्तेमाल होते हैं तो उनके लिए भी सजा का कोई तरीका तो होना चाहिए ना। और दूसरी बात ये है कि हो सकता है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ वही सलूक हो रहा हो जो कि 2018 में PTI के साथ हुआ था, लेकिन मेरे ख्याल में नवाज शरीफ और इमरान खान के केसेस में कोई ममासलत नहीं है। हो सकता है कि अंजाम में ममासलत हो, लेकिन नवाज शरीफ के खिलाफ जो केसेस बनाए गए थे उसकी इतनी ठोस बुनियादें नहीं थी जितनी कि इमरान खान साहब के खिलाफ बनाई गई हैं। और फिर इमरान खान साहब तो अभी तक अदलिया के भी लाट लेते। नवाज शरीफ को किसी चीफ जस्टिस ने जिसने
وہ چند روز پہلے اسی چیف جسٹس کی حکم عدولی کی ہو اسلام آباد دھرنے کی شکل میں، لیکن چیف جسٹس ان کو سامنے آ کے اسے کہے کہ گڈ ٹو سی یو، اور پھر پولیس کو آرڈر دے دے کہ جی آپ ان کو اس طرح کی گاڑی دے دے اور اس طرح کی رہائش دے دے اور ان لوگوں کو ملنے دے دیں. تو یہ جو کیسز ہے وہ سائبر کا کیس ہو عمران خان کا اپنا بنایا ہوا ہے، وہ توشخانہ کا کیس ہو عمران خان کا اپنا بنایا ہوا ہے، وہ عدت وغیرہ کا کیس ہو عمران خان کا اپنا بنایا ہوا ہے. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں دونوں کو ایک ترازو سے دو تولنا اور دونوں کو ایک پڑھنے میں رکھنا وہ مناسب نہیں ہے. اچھا، لیکن سر یہ عوامی رائے پائی جا رہی ہے اور عمومی رائے یہی ہے، اسی لیے میرا خیال ہے سہیل صاحب بھی، بھٹی صاحب نے بھی یہ موازنہ کیا. بٹ یہ بتائیں نا، اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں پھر سیاسی فائدے کے طور پر لے گی، یا پھر عوام میں بھی یہ سینس ہے یا وہ بھی اس کو اتنا سمجھتے ہیں کہ موازنہ نہ کریں اور فائدہ ہوگا؟ نہیں، عوام کو تو اتنا ہم نے خلط محبت کا شکار بنا دیا ہے. مثلاً ہم میڈیا والے دن رات ان کیسز پہ بولتے ہیں لیکن ایجوکیٹ تو نہیں کرتے نا، ہم تو اپنا اپنا بلاس نکالتے ہیں. تو اب عام آدمی سے آپ پوچھے تو وہ سائبر کیس کی سنگینی کو نہیں سمجھتا. اسی طرح عام آدمی سے آپ پوچھیں تو وہ اس چیز سے آج تک وہ ہم ان کو نہیں سمجھا سکے ہیں کہ جی نواز شریف کو سپریم کورٹ نے خود اوپر سے جج بٹھا کے یا خود فیصلہ دے کے نواز شریف کے 2 اپیلوں کے حق کو چھینا تھا. تو اور پھر پچھلے سالوں میں اسٹیبلشمنٹ نے عدلیہ، میڈیا اور نیب وغیرہ کو ساتھ ملا کے ان کے خلاف جتنا پروپیگنڈا کیا ہے باقی سیاستدانوں کے خلاف، تو اس وجہ سے بھی عوام تو اتنی جلدی بات کو سمجھتے نہیں ہیں. تو عوامی سطح پہ ایسا نہیں ہوگا کہ اس فیصلے سے نواز شریف کا ووٹ بڑھ جائے گا اور عمران خان کا ووٹ کم ہو جائے گا. ہاں، البتہ اس لحاظ سے سیاسی فائدہ نواز شریف کو ہوگا کہ ان کے لیے الیکشن لڑنے کا راستہ ہموار ہو جائے گا. اچھا، یہ اگلا ہی سوال ہے ہمارا، اس کے اوپر ہم نے ڈسکس بھی کرنا ہے، لیکن پھر سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا تشنگی اس لیے بھی رہ جاتی ہے کیونکہ سزائیں کل عدم ہو جاتی ہیں، لیکن سزائیں دینے والے جو ہیں ان سے متعلق نہ تو جن کو سزا ہوئی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ عملی طور پر اس کو پرسو کرتے ہیں یا اس کے اوپر کچھ کرتے ہیں، نہ ہی دیکھا جاتا ہے کہ ان سے متعلق جنرلی سسٹم اپنے آپ کو کورس کریکٹ کرتا ہے. ذرا اس کو بھی ڈسکس کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک. ہم سیاسی ارینا میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں جن کا تعلق ہے براہ راست قانونی معاملات سے، عدالتی معاملات سے، جیسے کہ نواز شریف کی بریت، اور پھر سپریم کورٹ اسی سے جڑا ہوا ایک کیس جنوری میں ٹیک اپ کرے گا، یعنی 62(1)(f) کے تحت جو نااہلی کی مدت کا تعین کیا گیا ہے تا حیات ہوگی، اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا جنوری میں سپریم کورٹ کی جانب سے. اب اپنے تجزیہ کاروں سے دونوں کے اوپر ذرا رائے جانتے ہیں. ریما، بریک سے پہلے جیسے ایک سوال کے ساتھ میں چھوڑ کے گئی تھی، اس کا بھی اگر آپ جواب دے سکیں. صافی صاحب نے بھی اس چیز کو ایڈریس کیا، کیا جو لوگ ہیں جنہوں نے سزا دی، کیونکہ اب کورٹس کی طرف سے بار بار یہ فیصلے آ چکے ہیں کہ کس طرح سے وہ ٹیکنیکلی فلاڈ تھے، کیا کوئی قانونی گنجائش بنتی ہے کہ ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائی ہو سکے؟ بہت مشکل ہے علینا، بہت مشکل ہے اس طرح کی اکاؤنٹیبلٹی، لیکن میرا خیال ہے ایٹ لیسٹ جو ایک پبلک ڈسکورس میں اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے ہم اس پہ فوکس کر لیں. میں پھر سے بات کہنا چاہوں گی، بھٹو کی ریفرنس جو ہے صدارتی بھٹو ہینگنگ کی جو کیس ہے وہ بھی عدالت سنے گی جنوری میں. اگر اب وہاں پہ بھی یہی تنقید ہو رہی ہے کہ اس میں اگر فائنلی کچھ ایسا فیصلہ آ جاتا ہے کہ وہ جوڈیشل مرڈر تھا تو کیا فائدہ، کیونکہ اس وقت جو پولیٹیکل پرسیکیوشن ہو رہی ہے اس پہ تو عدالت کچھ نہیں کر رہی. تو میں پھر بھی وہی بات کروں گی کہ کیونکہ بھٹو کا جو ہینگنگ تھی، وہ جو ڈیسیجن تھا، وہ جو ججمنٹ تھی وہ غلط تھی. میں تو سیلیبریٹ کروں گی اگر وہ اس وقت کہا جاتا ہے، مانا جاتا ہے عدالت کی طرف سے کہ وہ جوڈیشل مرڈر تھا یا وہ غلط فیصلہ تھا. میں اس کو یہ نہیں، آج جو ہو رہا ہے اس کے ساتھ نہیں کمپیئر کروں گی کہ میں نہیں کروں گی سیلیبریٹ جب تک آج لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، کیونکہ مجھے لگتا ہے انجسٹس جب بھی درستگی اس کی ہوتی ہے وہ ایک اچھی چیز ہوتی ہے اور اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. لائف ٹائم ان پریزن، لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن کا معاملہ، یہ جو ججمنٹ ہے یہ اتنی کمزور ججمنٹ ہے، اور آج بھی اس پہ کچھ سوالات عدالت نے پوچھے کہ آپ اگر مرڈر کر دیں، آپ اگر سیکشول اسالٹ کر لیں، اگر آپ کی جو سزا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ کی ڈسکوالیفیکیشن کم ہے، اور اگر عدالت
یہ نہیں کہے کہ آپ نے ایک کسی کیس میں یا ایک سچویشن میں آپ نے بدنیتی کی یا آپ صادق نہیں تھے, آپ امین نہیں تھے. وہ ایک طرح سے آپ کو ایک سرٹیفکیٹ دے دے کہ ہم نے ڈکلیئر کر دیا کہ آپ ایز اے پرسن صادق اور امین نہیں ہے اور آپ ہمیشہ کے لیے الیکشن نہیں لڑ سکتے. میرا خیال ہے یہ ایک اس قدر انجسٹس اور جورسپروڈینشلی مذاق ہے کہ اس کو ختم ہونا چاہیے. اگر یہ نواز شریف صاحب کو فائدہ دیتی ہے تو پھر بھی صحیح بات ہے, ان کو فائدہ ہونا چاہیے کیونکہ یہ ججمنٹ ہی ایک مذاق ہے. اب اس کو کمپیئر کرنا کہ نہیں ہم تب تک اس کو نہیں سیلیبریٹ کریں گے جب تک باقی چیزیں بھی درست نہیں ہوں گی, اس سے میری ڈس ایگریمنٹ ہے. اور پارٹی اس میں بھی میرا خیال ہے, میں آپ کو اور مثالیں اور ایگزامپلز دے رہی ہوں کیونکہ ہم یہ سنتے ہیں, یہ ہمارے ڈسکورس کا حصہ بن گیا ہے کہ ہم یہ جو ریفرنس ہے یہ بھی ایک مذاق ہے کیونکہ اس وقت جو ہو رہا ہے اس کو پرائیورٹائز کرنا چاہیے. تو میری نظر میں یہ دو معاملات ہیں کہ انجسٹس کو جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے اور اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. لیکن اس وقت جو انجسٹس ہو رہی ہے اس کو بھی پوائنٹ آؤٹ کر کے کنڈیم کرنا چاہیے کیونکہ ایسا نہ ہو کہ پھر کچھ سال بعد ہم یہیں پہ ہوں کہ اس طرح کے جو کیسز آج غلط بن رہے ہیں اس پہ ریورسل کوئی آئے پالیسی جن کی طرف سے آتا ہے, پھر ہم وہی قانونی طور پر بھی خالصتاً مجھے ہونا چاہیے. بالکل صحیح آپ کا پوائنٹ آ گیا, لیکن مجھے یہ ذرا سمجھائیے گا کہ واقعی میں قانونی طور پر اس کی واضح طور پر وضاحت ہونا ضروری ہے کیونکہ جب ترمیم ہو گئی الیکشنز ایکٹ میں تو اس کے بعد یہ تو ساری رکاوٹیں دور نہیں ہو جاتی؟ اب یہ ایک دلچسپ سوال ہے کیونکہ یہ ہیومن رائٹس کا معاملہ ہے اور الیکشن لڑنا میرا خیال ہے ایک شخص کا ایک طرح سے فنڈامنٹل رائٹ ہے. تو میرا تو خیال ہے یہ اچھا آج پوائنٹ ریز ہوا کہ کیونکہ ابھی تک یہ امینڈمنٹ چیلنج نہیں ہوئی تو یہ ان فورس ہے. لیکن ایک امبیگوٹی تو ہے کیونکہ کل کو یہ چیلنج ہو سکتی ہے, تو بہتر ہے کہ عدالت فیصلہ کر لے کہ اس وقت کیا سچویشن ہے لیگل, کیونکہ یہ بھی درست ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک کانسٹیٹیوشنل پروویژن 62(1)(f) کی انٹرپریٹیشن میں کہا تھا کہ یہ فار لائف ہوگی. اور میں آج پھر سے وہ ججمنٹ پڑھ رہی تھی, مجھے حیرت ہوئی کہ اس وقت جو اٹارنی جنرل صاحب تھے, اشتر اوصاف صاحب تھے میرا خیال ہے, انہوں نے بھی بہت ہی مائلڈ پوزیشن لی کورٹ میں اور انہوں نے بھی یہی کہا ججمنٹ میں جو ریپروڈیوس ہوا ہے کہ جب تک ڈیکلیریشن رہتی ہے ڈس آنیسٹی کی تو ڈسکوالیفیکیشن رہے گی. تو مجھے حیرت ہوئی کہ اس وقت کیا کورٹ میں معاملات چل رہے تھے, اس پہ اس طرح کی اسٹرانگ پوزیشن کیوں نہیں لی گئی ایٹ دیٹ ٹائم, کیونکہ یہ بہت ہی ایک کمزور فیصلہ ہے لیگلی. لیکن کیونکہ ایک آئین کو انٹرپریٹ کیا گیا ہے, اب سپریم کورٹ اس کو کس طرح دیکھتی ہے, کیا وہ 5 رکنی بینچ تھا میرا خیال ہے, تو کیا اب 7 رکنی بینچ بنتا ہے, کیا وہ اس کو پھر سے دیکھ سکتے ہیں اس معاملے کو, تو یہ دلچسپ چیز ہے. لیکن میری رائے, کیونکہ میں نے پھر سے آج یہ ججمنٹ پڑھی اور میں کافی عرصے سے سوچ رہی تھی, یہ بہت ہی ایک مذاق ہے یہ ججمنٹ اور اس کو اوور ٹرن کسی نہ کسی طرح ہونا چاہیے کیونکہ یہ سینس نہیں بنتی کہ آپ عدالت سپریم کورٹ وداؤٹ ٹرائل ایک شخص کو ڈکلیئر کر دے کہ وہ صادق امین نہیں ہے اور وہ زندگی بھر کے لیے الیکشن نہ لڑ سکے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب. میڈم شیخ, ایک تو سپریم کورٹ میں چیف جسٹس ہیں فائز عیسیٰ قاضی صاحب آج کل, اور جسٹس بندیال کے دور میں ایک بڑا چلا تھا کہ جسٹس بندیال ایک مخصوص بینچ بناتے ہیں اور مخصوص فیصلے ہوتے ہیں, اور وہ پولیٹیکل جماعتیں کہتی تھیں کہ وہ مخصوص بینچ عمران خان کی سہولت کاری کرتے ہیں. اب فائز عیسیٰ قاضی چیف جسٹس ہیں اور جسٹس اعجاز الاحسن نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اور وہ ذرا سن لیجئے. لگ رہا ہے کہ وہ جسٹس بندیال کا ہی دور ہے اور کوئی اور جج اس وقت بات کر رہا ہے. ملٹری کورٹس کے خلاف درخواستوں پر طے پایا تھا, جسٹس اعجاز الاحسن کہہ رہے ہیں کہ سینئر ججز پر مشتمل 7 رکنی بینچ تشکیل دیا جائے گا. جسٹس نقوی کی درخواستوں پر 3 سینئر ججز پر مشتمل بینچ بنانا طے پایا تھا, مگر دونوں نہیں ہوئے. بینچز کی تشکیل سے متعلق آپ کو 3 کالز کی, 4تھی اور 5ویں منٹس کے میٹنگ بھی مجھے نہیں بھیجے گئے. میرے دستخط کے بغیر میٹنگ منٹس سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے گئے. لگ رہا ہے کہ وہ بندیال صاحب کا دور ہے. خیر میڈم شیخ, ایک کے ایون فیلڈ
अल अजीज़िया फ्लैगशिप निकल गए, अब आ गए नाहली पे। एक केस होता है बादशाह कैसरानी साहब का नाहली केस, उसमें फायज़ ईसा काजी अतरम मिनल्ला बैठते हैं, मुख्तसर करके बता रहा हूँ, और अचानक खुशगवार हैरत होती है कि पनामा केस का जिक्र आता है, इलेक्शन एक्ट का जिक्र आता है, खुशगवार हैरत होती है, खुशगवार हैरत होती है सुप्रीम कोर्ट जी जी बिल्कुल। मैं कब कह रहा हूँ नहीं है, नहीं मैंने नहीं मुझे खुशगवार हैरत हुई, ये आपको नहीं हुई होगी, तो मुझे इतनी तो सर वो फैक्चुअली थोड़ा सा मसला है, मैं इसलिए आपको करेक्ट कर रही हूँ, आप बिल्कुल अपनी जगह जी जी आप जी बिल्कुल आपके साथ हूँ मैं, लेकिन मुझे खुशगवार हैरत हुई कि सुप्रीम कोर्ट नायली जिक्र हुआ, खुशगवार हैरत हुई कि एक सवाल हुआ, चीफ जस्टिस साहब ने सवाल किया, अगर किसी की सजा खत्म हो जाए तो तायात नायली कैसे बरकरार रह सकती है, और फिर जस्टिस तमन्ना साहब का जवाब खुशगवार हैरत के इलेक्शन एक्ट में सेक्शन 232 शामिल करके सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 62(1)(f) का फैसला गैर मौसर हो चुका। फिर खुशगवार हैरत हुई कि इलेक्शन एक्ट तरमीम किसी ने चैलेंज ही नहीं की, अब चैलेंज नहीं तो दूसरा फरीक इस पर इंसार करेगा, तायात नायली का तस्वर ख़त्म हो चुका। तो लिहाजा जब एक रिमार्क्स आ चुके हैं तो मुझे लगता है फैसला सुप्रीम कोर्ट ने करना है, मुझे लगता है कि यहाँ ये पुलिस रात भी मेरे महबूब कायद अबूर कर जाएंगे। नहीं, लेकिन उसमें तो बहुत से सवालात भी उठाए गए ना, और उसमें फिर अपनी रिमार्क्स में सवालात के ज़रिए पूछा गया या आप उसको कहीं की राय दी गई कि इससे मुतालिक ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए, सवालात के ज़रिए ही। सो आपकी राय क्या है, क्या ताहयात नाअहली बरकरार रखनी चाहिए या फिर वो फैसला गलत था? जी बिल्कुल, ताहयात नाअहली बरकरार रखनी चाहिए। हमारे मुल्क में जहाँ कोई रंगे हाथों पकड़े जाने पर भी नहीं घर जाता, कोई अखलाकियात असूल मंतक नहीं, वहाँ एक ही रास्ता है ये, और ताहयात स्पेशली उसको जिसने कौम को लीड करना होता है, कौम की रहनुमाई करनी होती है, उसको अगर कोई ऐसा हो तो उसको घर भिजवाना चाहिए उम्र भर के लिए। अब मसला ये है कि हमें तो यही बताया जाता है, 2018 से यही बताया गया कि झूठ बोला, गलत बोला, बयानात गलत थे सुहेल साहब, लेकिन 2023 में आके हमें पता चल रहा है कि वो तो सारे केसेस ही गलत थे, तो बरियत भी हो गई, सजाएं भी ख़त्म हो गई। क्या करें सर इसका? मेरे ख्याल में तो ये गलत फैसला था, ठीक है, और ये उन्हीं फैसलों का तसलसल था जिसमें उस वक्त नवाज शरीफ को प्रोसिक्यूट किया गया, और सबको नजर आ रहा था कि उस वक्त ये सारे बाइस्ड फैसले थे, उस वक्त की मुक्तदरा और अदलिया जो थे वो मिले हुए थे, और मकसद ये था कि नवाज शरीफ को इक़्तिदार से भी हटाना है, उनकी सियासत को भी ख़त्म करना है, उनको नाहल भी करना है। ये सारा कुछ किया गया हमारे सामने, फिर उनको जेल भी भेजा गया, और फिर जो है अब बिल्कुल उसके उलट बात चल रही है। तो ये पाकिस्तान में इस तरह की उलटबाजियां चलती रहती हैं। तो लेकिन पहले भी जो था वो बहुत गलत हुआ था, और अब वो सही किया जा रहा है, अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अच्छा करने के साथ साथ किसी और के साथ बुरा करना शुरू कर दे। सर आपने जितनी खूबसूरती से और जितने अच्छे अंदाज में सादगी से इसको कहा ना, ये उलटबाजियां पाकिस्तान में चलती रहती हैं, लेकिन सर ये फिर हो क्या इसका कि आइंदा से ये उलटबाजियां ना हो, क्योंकि हम तो चकरा के रह गए। देखिए सीधी बात है, लेकिन कोई मुश्किल नहीं है। मुश्किल यह है कि सबसे मुश्किल होता है कॉन्स्टिट्यूशन बनाना। पाकिस्तान वो खुशकिस्मत मुल्क है, इस्लामी दुनिया का पहला मुल्क है जिसने इस्लाम और जमहूरियत की बुनियाद पर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। अब उसकी एक तो इंटरप्रिटेशन जो है जजेस को जमहूरी इंटरप्रिटेशंस करनी चाहिए, रोशन ख्याल इंटरप्रिटेशन करना चाहिए। बदकिस्मती से जब भी सुप्रीम कोर्ट इंटरप्रिटेशन करती है आइन की, ना वो जमहूरी करती है ना रोशन ख्याल करती है। इसलिए प्रोग्रेसिव जो पाकिस्तान है और रोशन पाकिस्तान है और जमहूरी पाकिस्तान है वो नहीं बन रहा, क्योंकि असेंबलियां तोड़ने को जायज करार दिया गया, वजीर आजम को नाअहल करार दिया गया, जो कि बिल्कुल आइन में कहीं लिखा ही नहीं था। ठीक है, और जो जजेस की अपनी एहतसाब था आर्टिकल 209 उसको खत्म कर दिया गया ऑलमोस्ट। तो ये साफ नजर आ रहा है कि भाई आपने तो आइन की अपनी मनमानी तशरीह की है, ये गलत है। कि देखें किसी जज का वजह से सही नहीं हो सकता। ठीक है सर, मुझे अगर जज का हिसाब नहीं हो सकता, वजीर आजम जिसको करोड़ों लोग बनाते हैं उसको 3 जज बैठ के निकाल देते हैं, भाई आपको किसने ये इख्तियार दे दिया? सलीम साफी साहब, आप इसके ऊपर किस तरह से तज्जिया करेंगे? देखिए ये
पिछले सालों पे बदतरीन मजाक किया गया, जिस तरह सैयद वड़ाई साहब ने कहा कि करोड़ों लोगों के मुंतखब वज़ीर आज़म को 2 या 3 बंदे बैठ के वह जुम्मश कलम वो उसको कर दे देते हैं, और ये एक बार नहीं हुआ, मुतअद्दिद बार हुआ। और फिर बाद में ये भी वाज़ेह हो गया कि वो उन जजेस का अपने कोई ज़मीर की आवाज़ नहीं थी, कोई आईन और कानून का तकाजा नहीं था, बल्कि उन पे कहीं और तरफ से प्रेशर डाला गया था जिसकी बुनियाद पे उन्होंने ऐसे फैसले किए थे। तो मेरे ख्याल में इस सिलसिले को रोकने के लिए ये ज़रूरी है कि सिर्फ जज के फैसले को रिवर्स करना काफ़ी नहीं है, बल्कि आईन में और कानून में क़ज़फ़ के कानून के तहत कोई ऐसी गुंजाइश होनी चाहिए कि जो जज अपने फैसलों में आईन के साथ खिलवाड़ करे या कौम की राय के साथ खिलवाड़ करें तो उनको फिर सजा भी मिलनी चाहिए। मसलन अभी ये सिर्फ उनके फैसलों को अनडू करने से आम आदमी जुर्म करे तो वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि सर जैसे अभी रीमा ने हमें बताया कि अभी तो कानून में गुंजाइश नहीं है इस चीज़ की, तो फिर अगली पार्लियामेंट आएगी वही इसके ऊपर कानून साजी करके तो कुछ, लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है पार्लियामेंटेरियंस भी ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड नहीं होते जब उनको इक़्तिदार मिल जाता है। हाँ नहीं, पार्लियामेंटेरियन का अपनी जगह पे कसूर तो है, लेकिन देखें हमने तो अब रिसेंट पास्ट में ये भी देखा कि पार्लियामेंट तहलील करने के बाद जो 5 रुकनी बेंच ने वो फैसला दिया, वो जो हम ख्याल ग्रुप था, तो उसमें उन्होंने ये कह दिया और बार बार कह दिया कि इमरान खान और कासिम सूरी और फला आइन शिकनी के मुर्तकिब हुए हैं, यानी उनको मुजरिम डिक्लेयर किया लेकिन उनके लिए कोई सजा तजवीज़ नहीं की। इसीलिए अब ये जिन केसेस को रिवर्स किया जा रहा है तो आईन और कानून के मुताबिक मेरे ख्याल में जुडिशरी के पास ये इख्तियार होना चाहिए कि अगर वो माजी के किसी जज के फैसले को वो खिलाफ आईन डिक्लेयर करती है तो उसके साथ साथ उन जजेस का मुहासबा भी होना चाहिए। बदकिस्मती पाकिस्तान में ये है कि जिन लोगों को दूसरों के एहतसाब का इख्तियार दिया गया है वो खुद हर किस्म के एहतसाब से उन्होंने अपने आप को मुबर्रा कर दिया है। तो ये भी होना चाहिए। अच्छा ठीक है रीमा, एक और चीज़ जो मैं आपसे एड्रेस करना चाहती हूँ बड़ी क्विकली, भट्टी साहब ने अभी इसका हवाला दिया, एक जस्टिस इजाजुल एहसन का एक ख़त सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे अपलोड किया गया है और ये पहला नहीं है दूसरा ख़त है जिसमें वो एतराज़ात उठा रहे हैं कि वो जो कमेटी है जजेस की जो बेंचेस की तश्कील के लिए फॉर्म होती है उसमें उनकी राय को शायद सही तरह एंटरटेन नहीं किया जाता। इसके ऊपर जो 17 नवंबर वाला पहला ख़त था जस्टिस काजी फाजीसा ने बड़ा तफसीली जवाब भी दिया है, बट कल जो जारी हुआ है उसके ऊपर जवाब अभी तक तो हमारी नज़रों से नहीं गुजरा। लेकिन ये तासुर वो बना रहा है जैसा अभी भट्टी साहब ने कहा कि जैसे बंदियाल साहब के दौर में होता था कि शायद मनमानी के बेंचेस बन रहे हैं, अब कमेटी बनने के बाद भी ऐसा तासुर जा रहा है कि शायद एक जज की राय को सरफे नज़र किया जा रहा है। क्या ये तासुर दुरुस्त है? बिल्कुल दुरुस्त नहीं है लीना। जब हम पहले बात करते थे कि बेंच फिक्सिंग हो रही है, कुछ स्पेसिफिक जजेस जो हैं उनको बेंचेस में शामिल किया जा रहा है, तो मैं जब प्लीज जब बात करती थी 2016 से एक सिलसिला था जो चल रहा था जो 2023 में आके ख़त्म हुआ। कुछ ही जजेस थे जो हर अहम सियासी बेंच में बैठते थे, सियासी केस के बेंच में। अब क्या हुआ, अभी तो हमारे पास कोई एविडेंस ही नहीं है कि बेंच फिक्सिंग हो रही है। अगर ये जो कमेटी बनी है इसके जो रूल्स बने हैं उसके खिलाफ कुछ हो रहा है, ये मुख्तलिफ मामला है और चीफ जस्टिस साहब को इसको संजीदगी से लेना चाहिए, उसको एड्रेस करना चाहिए। लेकिन अभी हमारा जो एक बहुत शौक है, हम चीजों को इक्वेट कर लेते हैं कि अभी वही हो रहा है 3 महीनों में जो पिछले 6 सालों में हो रहा था, जबकि हमारे पास क्या एविडेंस है। अब जो बेंचेस बन रहे हैं वो इतने लार्जर बेंचेस बन रहे हैं, 5, 7, 6 रुकनी मेंबर्स के बेंचेस बन रहे हैं, उसमें ऐसे जजेस हैं जिनका हमें पता भी नहीं है वो किस तरफ लीन करते हैं। पहले क्या इशू था कि 3-4 जजेस थे वो आपको हर इस तरह के बेंच में मिलते थे। अब आप बताइए कहाँ हमें ऐसा नजर आ रहा है। कुछ केसेस जो मिलिट्री कोर्ट्स वाला बेंच था उसमें कौन जजेस थे जो मतलब चीफ जस्टिस खुद उस बेंच में नहीं थे और जजेस थे जिन्होंने फैसला किया जो पहले से वो केस सुन रहे थे। इसके अलावा और भी आप देख रहे हैं बेंचेस बड़ा अहम केस था, उसमें चीफ जस्टिस को होना नहीं चाहिए था।
अलीना, उन्होंने तो वही उसी केस को शुरू किया जो पहले एक बेंच बना था, उसी को उन्होंने अभी नजरसानी अपील ना, लेकिन बिल्कुल एब्सोल्युटली अलीना, ये सवालात मुख्तलिफ हैं। क्या ये बेंच फिक्सिंग के कुछ मखसूस जजेस केसेस सुन रहे हैं, क्या ये सेम है? आपने ये सवाल उठाया, मेरा भी सवाल है कि चीफ जस्टिस अब अपील का जो बेंच है उसमें क्यों नहीं है? चीफ जस्टिस जो इमरान खान साहब ने लेटर लिखा, उसके जवाब में उन्होंने क्या लेटर लिखा? मेरे सवालात हैं, लेकिन क्या ये इक्वेट करना दुरुस्त है कि अभी भी बेंच फिक्सिंग हो रही है? नहीं। इस दौर में जो मामलात हैं, जो इश्यूज हैं, क्या सुप्रीम कोर्ट संजीदगी से ले रहा है? जो पॉलिटिकल परसिक्यूशन हो रही है, ये सब सवालात बनते हैं। लेकिन ये कह देना कि वही कंटिन्यूएशन है, ये मैं इसका कोई एविडेंस नहीं है हमारे सामने फिलहाल। तो मेरा ख्याल है जो हमारी आदत है फॉल्स इक्विवेलेंस की, ये बहुत हमारा जो ये फ्रेमिंग को काफी प्रॉब्लमैटिक बना देती है, क्योंकि हर चीज हम उसी एक लेंस से अगर देखेंगे तो मेरा ख्याल है एनालिसिस जो है वो दुरुस्त नहीं हो सके। नहीं, देखिए आम आवाम के जहनों में ये सवाल है, जब ये खबर सामने आई, ये खत सामने आया, तो सभी के जहनों में ये सवाल था। इसीलिए हमने यहाँ पर अपने पैनल के ऊपर एक्सपर्ट्स बिठाए हैं, ताकि जिसकी जो फील्ड है वो हमें क्लियरली बता सके कि एग्जैक्टली इन चीज़ों का मतलब क्या है, हम समझ सकें मामलात को। हमारे तज्जियाकारों की आपने राय जानी। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त है, अल्लाह हाफ़िज़।